अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं जनाब। आजकल इंशाल्लाह शादियों का सीज़न चल रहा है और घर की रूटीन पूरी छोड़ के इस टाइम पे फुल सिलाई की रूटीन पकड़ी हुई है हमने। तो चलें जी, आज बहुत ही ज़बरदस्त एक शर्ट तैयार कर रहे हैं और वो किस तरह से कर रहे हैं। खैर ये किसी और की नहीं है, मेरी खुद की बच्ची की शर्ट है। तो किसी की सिलने आई थी तो मेरी बेटी ने बोला जी मम्मा ऐसी शर्ट मुझे तो हर हाल में चाहिए। तो जनाब यहाँ पर मैंने छोटे छोटे से कट पीस तैयार किए, निकाले हैं, उनको लगाई है इस्त्री विस्त्री और उनके लिए थोड़ा थोड़ा सा जो कटिंग में से सामान बचा हुआ था वो वाला सामान निकाला है। और मेरे पास काया था लेकिन वो काविया ख़राब हो चुका था तो इस टाइम पे कोई भी चीज़ मौजूद नहीं थी। खैर मैंने यहाँ पर एक ये पेचकस लिया, उसको मैंने बारीक वाला, और मैंने खैर इसको ख़राब अच्छे से करके रखा हुआ है क्योंकि अक्सर मेरे ये यूज़ में आता है। मैंने उसको अच्छे से गर्म किया और इसके सारे जो पार्ट्स थे वो अलग अलग कर लिए डिज़ाइन, ठीक है, क्योंकि बेल काफ़ी चौड़ी थी और उनका सेंटर मैंने अलग कर लिया था। तो यहाँ पर जनाब मैंने ये फ्रंट का पीस और बैक का पीस जो तैयार किए थे उनका कुछ हिसाब मैंने यूँ रखा था कि काले कलर की बॉडी बनाई थी और ये घर से टुकड़े बेल के निकल आए थे। और आप लोगों को नज़र आ रहा होगा कि फ्रंट का जो हिस्सा है वो मतलब शर्ट का वो ऊंचा है और बैक जो है वो लॉन्ग है, ठीक है। तो ये मैंने कुछ इसलिए रखा था कि इसके अंदर ये जाली की जो बेल थी ना, मेरे पास ये भी एक टुकड़ा था। तो ये आप लोगों को समझ है, ये आजकल की जो बेलें चल रही हैं लोग दामनों पर भी लगवा रहे हैं और ये पांचों पे भी फिट हो जाती है, लगा जी कहीं भी लग जाती है खैर मैंने ये जी इस तरह से कुछ कटिंग की इसकी, और ये सूती थी, बिल्कुल भी ख़राब होने वाली नहीं थी। और यकीन करें ये सिर्फ़ एक बालिश का टुकड़ा था और मैंने इसके साथ जो है ना इसको थोड़ा बहुत टांका लगाया और इसको जो है लंबी किया। उसके बाद मैंने इसको दामन के लिए फ़िट कर लिया कि ये दामन पर लग जाएगी और आगे का हिस्सा थोड़ा सा लॉन्ग और हो जाएगा, कुछ इस तरह से। तो ये हमारा दामन तैयार हो रहा था तो मैंने कहा यार थोड़ा बहुत जुगाड़ ही लगा देते हैं, घर में जो पीस निकले होते हैं छोटे मोटे पीस बचे खचे होते हैं तो उनमें काफ़ी चीज़ें हमारी वो बिल्कुल रेडीमेड मतलब शर्टों की तरह तैयार हो जाती हैं। थोड़ा बहुत अपना जहन इस्तेमाल करना पड़ता है। और वैसे ये शर्ट तो वाकया में बहुत ज़बरदस्त होने वाली है, आप लोग वीडियो के साथ रहेंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों को दिखेगा कि वाकया में ही एक कोई चीज़ तैयार हुई थी। अच्छा ये जो टैलेंट है ये हमें कहीं लेने नहीं जाना पड़ता, ये हम थोड़ा सा दिमाग लड़ाएं तो बहुत सारी चीज़ें हम घर बैठे ही अपनी कर सकते हैं, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं इतना पैसा बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं है। ज़िंदगी में जो है ना आजकल जो है ना आप लोग सोच रहे होंगे मैं हंस रही हूँ, आजकल जो है ना रिश्तेदारियों से हर चीज़ से ज़्यादा जो अजीज़ है वो पैसा ही बन गया है लोगों के लिए। खैर यहाँ पर वो बातें तो बात की है, मैंने यहाँ पर बॉडी भी ऊपर जोड़ लगा लिया था, बॉडी का भी मेरे पास काला पीस निकल आया था तो मैंने उसकी बॉडी बना ली। और ये मैंने ब्लैक कलर की जो बेल थी ये देखें आप, मैंने दामन पर फिट कर दी और इसका ये शर्ट बन गया। अच्छा ये भी एक पीस पड़ा हुआ था आप हैरान होंगे, ये पीस जो था ना ये सादा पीस किसी के शाल का निकला था, मतलब शाल जो है ना वो दुपट्टा किसी ने बनवाया था मेरे पास, तो उन्होंने ये पीस कटवा दिया था तो यहाँ पर पाइपिंग लगवाई थी मुझसे। तो ये मैंने फेंकने की बजाय इन चीज़ों को रख लेती हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं किसी की कोई चीज़ रख लेती हूँ, नहीं नहीं, ये छोटी मोटी जो चीज़ें होती हैं ना ये उनके किसी काम की नहीं होती हैं तो लेकिन मेरे काम आ जाती हैं। मेरे क्या हर टेलर के अगर दिमाग लड़ाएं हम अपने भी घर की जो हम कटिंग शटिंग करते हैं चीज़ें कपड़े कटिंग करते हैं तो वो चीज़ें हमारे मैं मतलब कभी वो इधर उधर फेंकती नहीं हूँ, उन चीज़ों को रखती हूँ क्योंकि वो मेरे काम बहुत आती हैं। अच्छा जी ये मेरे पास पल्स पड़े हुए थे और मैंने ये पल्स मशीन मंगवाई थी, दराज से ऑनलाइन मंगवाई थी और ये मैंने इससे बहुत अच्छी डिज़ाइनिंग भी हो जाती है, कहीं आपने कुछ भी लगाना हो तो ये क्लिप्स मैंने जो है ना ये रखे हुए होते हैं। तो क्योंकि सिलाई का काम है तो मेरी कोशिश होती है कि हर चीज़ मेरे पास घर में मौजूद हो, ठीक है जी। मैंने ये तकरीबन ऊपर से 3 इंच कपड़ा छोड़ के तो मैंने ये जो है ना कपड़ा फोल्ड करके मतलब कुर्ती का जो था उसके ऊपर मैंने एक छोटी सी क्रेस तैयार की थी और उसके बाद मैंने नाप करके इसका ग्रीन कलर का ये जो कपड़ा है इसके ऊपर मैंने पल्स लगा के इसको इसके साथ मोड़ लिया था, दोनों तरफ से इस तरीके के साथ मोड़ लिया था फालतू का कपड़ा। अब मेरे पास घर में मैंने ढूंढा तो भैया एक निकल आया जूते का
آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے یہ جوتے کا جو مطلب ہوتا ہے نا تسمہ، وہ میرے بیٹے کا نکل آیا تھا اور یہ خراب ہو چکے تھے، تو میں نے اس کو تسمے نئے ڈلوا کے دیے تھے، تو میں نے یہ تک نہیں پھینکا۔ آپ لوگ حیران ہو رہے ہوں گے میری ان کرتوتوں سے۔ تو نا میں نے یہ جی تسمہ ایک نکالا، رکھا اس کے اوپر اور اندر اس کے ڈال کے، اور دونوں طرف سے میں نے اس کو جوائنٹ لگا لیا، ٹھیک ہے۔ اچھا جی جناب، یہاں پر بات شرٹ کی تو ہماری آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہیں، یہ دیکھیں بہت سی پیاری سی ایک شرٹ جو ہے نا ریڈی ہو گئی ہے ہماری۔ خیر میں نے آگے سے کٹنگ اس لیے نہیں کیا، میں نے کہا یہ اینڈ کا کام ہے تو میں اینڈ میں ہی کروں گی۔ ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو گئی ہے، لیکن یار چھوٹے چھوٹے کام کرتے کرتے ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے، لیکن آپ پوری دیکھا کریں تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ ہم فری میں بالکل گھر بیٹھے کس طرح سے اپنی بچت کر سکتے ہیں۔ اب بچوں کی فرمائشیں تو یار ہر تیسرے دن ایک فرمائش تو نکل آتی ہے کہ مما یہ ایسا چاہیے، مما جی ویسا چاہیے۔ خیر میں نے یہ جو دو چھوٹے چھوٹے دونوں پیس نکلے تھے، میں نے یہ دونوں کندھوں کی طرف جوائنٹ کر دیے، ٹھیک ہے۔ اب میں نے پٹی والا گلا اور جو کالر لگتا ہے اوپر، میں نے وہ کالر والا گلا بنانا تھا، ٹھیک ہو گیا، شرٹ کالر والا۔ تو اب میں نے یہ جی گول گلا کٹنگ کر کے نیچے سے اس کا کٹ لگایا، اور میں نے دو پٹیاں تیار کی، ایک آدھے انچ کی اور ایک انچ کی پوری پٹی تیار کر لی میں نے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے میں نے یہ دونوں پٹیاں جو ہیں، اب میں آ گئی تھی جناب مشین پہ تو مجھے جو تھا نا، یہ دیکھیں میں نے اس کی پہلے باریک پٹی لگائی۔ پہلے میں نے یہ جو سلائی ہوتی ہے نا، مطلب ایسا نہیں ہے کہ ڈائریکٹ ہم رکھ کے پٹی لگا دیتے ہیں، نہیں، پہلے ہم پٹی کا جو خالی حصہ ہوتا ہے بغیر فیوزنگ کے کپڑا ہوتا ہے اس کو ہم نے فولڈ کرنا ہوتا ہے تھوڑا تھوڑا۔ اس کے بعد میں نے پہلے باریک پٹی لگائی، اس کے بعد یہ چوڑی والی پٹی لگائی، اور کیونکہ یہ بیٹی کی شرٹ تھی تو میں نے پورا گلا تو کھولنا نہیں تھا اس کا، تو میں نے کافی گلا جو ہے بند کر دیا تھا، اتنا گلا صرف کھولا تھا کہ شرٹ جو ہے آرام سے سر جا سکے اندر۔ یہاں پر جناب میں کالر کٹنگ کر رہی تھی، اور کالر بھی مجھے ہارٹ والی جو بکتی ہے کالر وہ نہیں چاہیے تھی، مجھے سافٹ والی کالر بنانی تھی گھر میں۔ میں نے یہ دیکھیں جی نشان لگا رہی تھی اس کے اوپر اس طرح سے کچھ، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح میں نے نشان لگائے اور کٹنگ کر لیا جی کالر۔ اچھا یہاں پر جو ہے نا ساتھ ساتھ کام کے میں ایک بات بتاتی جاؤں، کچھ لوگ ہماری زندگی میں آتے ہیں اور وہ چلے جاتے ہیں، وہ آتے ہیں صرف ہمیں تکلیف دینے کے لیے، اور وہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے نا ہمارے بغیر ان کا گزارا نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا، وہ نہیں ہوگا۔ میں ایک بات بتاؤں آپ لوگوں کو، کوئی بھی لیڈیز میری ویڈیو دیکھ رہی ہے تو ان کو میں یہی کہوں گی کہ کبھی بھی ہمت ہمیں ہارنی ہی نہیں چاہیے، کیونکہ ہمارے اللہ پہ ہمیں بھروسہ کرنا چاہیے۔ جو اللہ نے ہمیں پیدا کیا نا، اس نے ہمارے نصیب میں سب کچھ لکھا ہوا ہوتا ہے، جو کچھ بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے وہ ہمارے نصیب میں ہوتا ہے، کوئی کسی کے ساتھ کچھ نہیں کر سکتا، صحیح ہے۔ اور اگر کوئی کر بھی رہا ہے نا تو اللہ تعالیٰ اوپر بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور بس میں یہی دعا کرتی ہوں، یا اللہ میری بھی زندگی میں بہت کچھ ہوا ہے، بہت سارے لوگ ایسے آئے ہیں جنہوں نے خوب دھکے دیے ہیں، خوب بے قدری کی، خوب گرانے کی کوشش کی ہے، لیکن الحمدللہ میں جب گرتی ہوں اللہ تعالیٰ اٹھاتے ہیں، اور ہر لیڈیز کے ساتھ یہ مسئلے مسائل رہتے ہیں یار، جہاں تک مجھے لگتا ہے، کیونکہ مجھے 13-14 سال ہو گئے ہیں سلائی کرتے ہوئے، تو یار میرے ساتھ الحمدللہ کافی لوگوں کا بیٹھنا اٹھنا ہے، مطلب کافی لیڈیز کا۔ تو سلائی والی اکثر عورتیں جو آتی ہیں تو کوئی نہ کوئی بات جب بھی نکلتی ہے تو ظاہر سی بات ہے کچھ باتیں میرے ساتھ شیئر ہوتی ہیں، کچھ میں ان کے ساتھ کرتی ہوں، تو جب میں دیکھتی ہوں تو میں یہی سوچتی ہوں کہ یار کوئی کس طرح سے پریشان ہے، کوئی کسی اور طریقے سے پریشان ہے، مجھے اور کوئی پریشانی نہیں ہے، بس مجھے کچھ لوگوں کے اوپر میں نے اپنا وقت ضائع کر دیا۔ مجھے یہ تھوڑی سی کبھی کبھار میں سوچتی ہوں کہ ایسے لوگوں کے ساتھ جن کو ہم نے اپنی زندگی میں کبھی رکھنا ہی نہیں تھا، ان لوگوں کے ساتھ ہم نے ان کو اچھا کبھی یہ اچھے ہو جائیں گے ہمارے ساتھ، یہ بات کا انتظار کرتے کرتے ہم نے آدھی زندگی اپنی بسر کر دی، اور مجھے لگ رہا ہے کہ یہ ہم نے اپنے ساتھ زیادتی کرتے ہیں۔ میں صرف ان عورتوں کی بات کرتی ہوں، ہر عورت کی بات نہیں کرتی ہوں، ہر جگہ کی بات نہیں کر رہی ہوں، ہر سسرال کی بات نہیں کر رہی ہوں، میں صرف ان عورتوں کی بات کر رہی ہوں کہ جن عورتوں نے یہ سب کچھ سہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور میرے خیال میں یار یہ زیادہ عورتیں چاہتی ہیں، کم عورتیں ہوتی ہیں بیچاریاں جو اللہ تعالیٰ ان کو سکھ نصیب کرے، جن کو اپنے سسرال میں سکھ ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ ورنہ یقین کریں کہ میں نے دیکھا ہے یہاں تک کہ بیٹوں تک میں فرق لوگ کر دیتے ہیں، بہوؤں کی ضد میں اپنے بیٹوں تک بھائیوں تک میں فرق کر دیتے ہیں، اور اللہ کرے اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت نصیب کرے، ٹھیک ہے۔ باتیں کچھ زیادہ ہی لمبی ہونے لگ گئی۔ خیر جی میرے بھی زندگی کا کچھ تجربہ ہے، اور کچھ جب میں بات کرتی ہوں نا تو میں اس طرح بات کر رہی ہوتی ہوں نا، ویڈیو اپلوڈ کر رہی ہوتی ہوں تو مجھے ایسے ہی لگتا ہے میں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ ہی بات شیئر کر رہی ہوں، تو اس ٹائم پہ کچھ نہ کچھ باتیں ذہن میں آ جاتی ہیں۔ خیر میں نے یہاں پر کٹنگ شٹنگ کر کے کالر تیار کر لی تھی، تو
कॉलर बिल्कुल जैसे मर्दाना कॉलर होती है मैंने उस तरह से तैयार की थी। तो ये देखें मैंने छोटे हिस्से जो है ना उनके ऊपर कपड़ा लगा के, वो ऊपर वाला जो हिस्सा होता है कॉलर का उसको पूरा कपड़ा लगा के मैंने उन दोनों साइड में से फोल्ड कर लिया था। ये जो बारीक वाला हिस्सा था तो नीचे का हिस्सा जो होता है कॉलर का अंदर की साइड वाला, उसको मैंने अलग से पीस तैयार किया था। यहाँ पर जनाब हमारी कॉलर इसी तरह लगती है फिर तैयार पूरी होकर, जिस तरह से हमारा बैन लगता है बारीक वाला। ठीक है, अब मैंने सारा काम कर लिया, लेकिन एक गलती मैं कर गई थी वो ये है कि मैंने जो चौड़ा पीस ये बेल का कटिंग करके निकाला था वो मैंने कॉलर के लिए निकाला था, लेकिन मैं भूल गई थी। खैर मैंने वो एंड में पीस लगा दिया था, छोड़ा नहीं था उसको, क्योंकि वही तो था जिसने मेन लुक देनी थी। यहाँ पर जी हमारी शर्ट जो है ना वो बिल्कुल रेडी हो गई, और ये लकड़ी के बटन थे, ये भी मेरे घर से निकल आए थे, मेरी बेटी की शर्ट से ही निकल आए थे। और ये जो फूल से बने हुए हैं डोरी के ऊपर, ये मेरी जो नेट बची थी उसके ऊपर जो फूल मतलब मैंने बना के वो जिसको हम फुंबड़ पता नहीं क्या बोलते हैं ना, वो वाला मैंने वो काफ़ी बड़े बड़े बनाए और मैंने डोरी के ऊपर लगा दिए। तो ये बहुत ही वीआईपी शर्ट बन गई थी। तो यहाँ पे मैंने अपनी बेटी को बुलाया, मैंने बोला पहन के चेक करो। मेरी बेटी तो सख्ते में आई हुई थी, अरे मम्मा जैसा डिज़ाइन था आपने सेम वैसा डिज़ाइन बना दिया। और वो ना तो हिल रही थी ना झूल रही थी तो मैं उसको बोली थी थोड़ा घूम के दिखाओ, थोड़ा पहन के दिखाओ। खैर जनाब मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं घर की रूटीन इस टाइम पर छोड़ी हुई है मैंने, वरना मैं अक्सर घर की रूटीन भी शेयर करती रहती हूँ। तो ओके जी, अल्लाह हाफिज़।